ट्रांजिशन पीरियड यकीनी तौर पर एक वबाल जान बना हुआ है। हुकूमत यानी लोकल गवर्नमेंट्स को ख़त्म करना चाहती है, लेकिन उसके तरीक़ेकार से भी वाकिफ़ शायद नहीं है और उजलत में ये काम करना चाहती है, जिससे पंडोरा बक्स पे पंडोरा बक्स खुल रहा है। लेकिन उसके साथ साथ वो कराची के मैंडेट और कराची को भी शायद मुस्तरद कर चुकी है और सिर्फ लोकल गवर्नमेंट की हद तक अपने जो काम है ट्रांसफ़र पोस्टिंग और ये सब वो कर रही है और कराची के मैंडेट का भी एहतराम नहीं किया जा रहा। हम आपको बताते हैं कि कराची में मुंतखब नुमाइंदे आ चुके हैं, लेकिन मुंतखब नुमाइंदों को यानी चेयरमैन और वाइस चेयरमैन को इनको इख्तियारात नहीं दिए जा रहे। पता नहीं क्यों खौफज़दा है, ये तो 9 से खौफज़दा है या अपनों से ही खौफज़दा है, ये किसी को नहीं मालूम। लेकिन अभी निकरा हुकूमत का दौर है, लेकिन चेयरमैन बेख्तियार हैं और टाउन सफ़र कर रहे हैं, जिससे गली महल्ले इलाके भी सफ़र कर रहे हैं। लेकिन कोई बात नहीं, लोकल गवर्नमेंट को इसकी कोई परवाह नहीं है और वो मैंडेट का एहतराम नहीं कर रही है। नतीजा ये हो रहा है कि मसाइल पे मसाइल खड़े हो रहे हैं और लोगों में एक अफरी तफरी का आलम है कि टाउन कब आबाद होंगे। लेकिन हम आपको बताते हैं कि टाउन आबाद ही नहीं होंगे। इस पर मुंतखब चेयरमैन जो हैं लांडी टाउन के, उनके भी ख्यालात का इजहार सुनवाएंगे। लेकिन अभी हम आपको बताएं कि ये कर क्यों नहीं रहे मैंडेट का एहतराम। ये ठंडी मशीन में, ये ठंडी इमारत में बैठ के फैसले करते हैं, सिर्फ ट्रांसफ़र पोस्टिंग की हद तक और उसके अलावा कुछ नहीं। अब हम आपको एक बताते हैं, बड़ी दिलचस्प खबर बताते हैं, छोटी सी, पहले आप सुन लें कि एक सिंध सेक्रेटरीट ट्रस्ट स्टाफ कैफेटेरिया का इफ्तिताह हुआ था, जो कि अब्दुल वाजिद राना सेक्रेटरी फाइनेंस जो थे हुकूमत सिंध के, उन्होंने किया था 24 जून 2000 बरोज़ हफ्ता। और इस कैफेटेरिया की हालत आप देख रहे हैं कि तख्ती भी है और इस हालत ये हो रही है कैफेटेरिया की, ये लोकल गवर्नमेंट बोर्ड की इमारत के अंदर आखिरी हिस्सा है, उसके अंदर का एक खूबसूरत मंजर है। यानी कैफेटेरिया जिसका इफ्तिताह अब्दुल वाजिद राना सेक्रेटरी ख़जाना हुकूमत सिंध ने किया था, इसका हशर आप देख रहे हैं। तो कराची से दिलचस्पी तो आपको समझ में आ गई होगी कि इनको कितना कराची का ख्याल है। लेकिन इसको भी छोड़ें, अब हम आपको एक बड़ी तस्वीर दिखाते हैं ना। ये तो एक कैफेटेरिया है, तो उजड़ गया कोई बात नहीं, लेकिन ठंडी मशीन से बाहर आके किसी ने नहीं देखा होगा। फर्स्ट फ्लोर पे एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बैठते हैं बाहर। लेकिन ये को कराची का ख्याल इसलिए नहीं आ रहा कि कराची की तामीर ये चाहते ही नहीं है, कैसे करेंगे। ट्रांजिशन पीरियड भी इनसे नहीं हो रहा। अब हम बताते हैं, ये अपना बरसाती नाला देख रहे हैं, ये बंस रोड से होता हुआ यानी कि उर्दू लाइट हाउस से होता हुआ आ रहा है, विमेन कॉलेज बंस रोड के अंदर से होता हुआ ये बरसाती नाला सिंध सेक्रेटरीट के पास आ रहा है और सिंध सेक्रेटरीट के नीचे से गुजरता हुआ फिर ये आगे जा रहा है और समंदर में जाता है। और इसी बरसाती नाले में कराची का मैंडेट भी बह रहा है, कोई बात नहीं। लेकिन इस बरसाती नाले को हम इसलिए दिखा रहे हैं कि आप देखें कि सिंध सेक्रेटरीट यानी लोकल गवर्नमेंट की इमारत खुद जो है वो नाजायज़ है, ये गैर कानूनी। सुप्रीम कोर्ट का चूरन बेचते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर बरसाती नालों पर तजावुज़ात का खात्मा कर रहे हैं और इनकी अपनी लोकल गवर्नमेंट की इमारत बरसाती नाले पे कायम है। और आप देख रहे हैं कि नीचे अफरादी क़ुव्वत के ज़रिए इसकी सफाई की जा रही है, यानी अफ़गानियों को पकड़ के कि भाई साफ़ कर दो, बारिश आएगी तो भरेगी, लोग हम पर उंगली उठाएंगे। लोकल गवर्नमेंट की हालत यह है कि वो खुद गैर कानूनी इमारत है और बरसाती नाले पर कायम है। कितनी दिलचस्प सूरत हाल है। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि जब बरसाती नाले पर यह इमारत होगी तो अंदर काम भी ऐसे ही होंगे, यानी गैर कानूनी इमारत है तो काम फिर कैसे होंगे। यही वजह है कि यहाँ पर जो काम हो रहे हैं वो हो रहे हैं। दुकान खुली हुई है, दुकान खुली रहे। ट्रांजिशन पीरियड मुकम्मल कैसे होगा किसी को नहीं मालूम, पर लेटर पे लेटर, नोटिफिकेशन पे नोटिफिकेशन, जब हम मिला दें तो दूसरा नोटिफिकेशन। खैर कोई बात नहीं। लेकिन बरसाती नाले पे हम आपको फिर भी याद दिला दें कि 2012-13 में उस वक्त के एडमिनिस्ट्रेटर कराची मोहम्मद हुसैन सैयद ने इस लोकल गवर्नमेंट की इमारत के अंदर फर्स्ट फ्लोर यानी ग्राउंड फ्लोर पे खुदाई करके यानी सुराख करके नाले को साफ़ किया था। ये भी हम बता दें कि यहाँ पर ये बरसाती नाले पर कायम है लोकल गवर्नमेंट की वजारत इत्तलात की इमारत, वजारत बल्दियात की इमारत। तो ये कराची की तामीर की तरफ क्यों देखेंगे? ये तो काम है सिर्फ ऑर्डर निकालना, इसको इधर, इसको उधर, इसको इधर, इसको उधर। और बेसरो पैर के, वो हम अगली किस्म में बताएंगे बेसरो पैर हमारे जुमले कैसे हैं। आपको पता है जो बोलते हैं सच बोलते हैं, सबूत के साथ बोलते हैं। लेकिन बहरहाल ना ये अवामी मैंडेट का एहतराम कर रहे हैं, चेयरमैनों को इख्तियार भी नहीं दे रहे और टीएमसी से चलाने की कोशिश कर रहे हैं कि चलाते रहो जब तक जहाँ तक घिसता है घिसने दो, जब ज़्यादा शोर होगा फिर देखेंगे। लेकिन हमने आज सिर्फ लांडी टाउन के चेयरमैन अब्दुल जमील खान से बात की तो उन्होंने बड़ी शाइस्तगी से, और जो हमें अफसोस क्या, हमें हैरत हो रही है कि वो बिल्कुल ही ठंडे बैठे थे, शायद कोई मूड में थे, वरना वो तो बहुत सख्त बोलते हैं और दर्स दे के जहन्नम के मनाजिर भी दिखाते हैं। लेकिन आज उन्होंने बड़े मोहतात तरीके से हमें क्या बताया, सुनिए ज़रा इन्हीं की ज़बानी। जमील साहब बताइएगा कि ट्रांजिशन पीरियड हमारे हिसाब से ये सरकारी तौर पर तो ख़त्म हो चुका है और वो फिर अब डिलीवर किया जाएगा टाउन म्यूनसिपल कमिश्नरों को कि वो अपना बजट बनाए और अपना जो मर्जियाँ कराए। लेकिन अभी फंडा ये है कि ओजेटी डीएमसी में आ गई है
اور ٹرانزیکشن آفیسر بھی ختم ہو چکے ہیں. ایک تو تنخواہیں کیسے ہوں گی، ایک تو یہ. نمبر دو، اگر ٹرانزیکشن آفیسر یہ ساری چیزیں ٹی ایم سی کے حوالے کرتا ہے تو کیا لوکل گورنمنٹ منتخب نمائندے جو کراچی کے منتخب نمائندے ہیں، جو کراچی والوں نے جنہیں ووٹ دیا ہے، ان کا کوئی حق نہیں ہے کہ جو 4 سال بجٹ بنا کے 4 سال خدمت کریں گے یا عوام کی خدمت کریں گے، ان کو کس کیٹیگری میں رکھا گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، یہ ٹرانزیکشن چل رہا تھا 19 جون کو ہم نے حلف اٹھایا. اس کے بعد سے یہی تھا کہ بھائی ٹرانزیکشن چل رہا ہے، چیزیں تقسیم ہوگی. ہم یہ سمجھ رہے تھے 1 مہینہ لگے گا، 2 میکسیمم. اب پوری جولائی گزر گئی، پورا اگست گزر گیا. اب ایک دم سے یہ نوٹس آ گیا کہ جی سسپینڈ ہو گیا، ختم ہو گیا. اب اوزرٹی ابھی تک اٹکی ہوئی ہے، وہ ڈی ایم سی میں جائے گی. اصولی طور پہ ٹاؤن میں آنی چاہیے تھی، اور لیکن بہرحال ابھی تک کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. ابھی تک تمام کاغذات جتنے بھی ہمارے لیبر ہے، افسران ہیں، بلڈنگز ہیں، ہمارے وہیکلز ہیں، ہماری کاریں ہیں، کوئی تقسیم نہیں ہوئی. نہ ہمیں کوئی پرپوزل ملا، نہ ہم سے کسی نے پوچھا. اب آپ سب بتائیے، سب کچھ تقسیم نہیں ہوگا تو کیسے کام چلے گا؟ سیلری ٹھیک ہے، چلے ڈی ایم سی چلی جائے گی، آئندہ ہمارے پاس آ جائے گی. لیکن یہ جو کہا گیا کہ جناب اکاؤنٹ آفیسر اور ٹی ایم سی کا اکاؤنٹ ہوگا، تو چیئرمین کس مرض کی جگہ؟ ہر چیئرمین کو ہونا چاہیے. کیا یہ رہے کہ نہیں جی جلد یا بدیر ہو جائے گا. لیکن بہرحال ہماری تو خواہش ہے کہ دیکھیں چیئرمین ایک منتخب آدمی ہے، اس کو بہرحال ڈی ڈی او کے پاور ملنے چاہیے، اور ساری چیزیں ظاہر ٹاؤن اس کی مرضی سے ہوں گی، اور یہ سارے لوگ اس کو ہیلپ کریں گے. تو اب دیکھتے ہیں کیا رزلٹ آتا ہے. آج شام تک کچھ چیزیں آ جائیں گی، انشاءاللہ 2-3 دن میں کلیئر ہو جائیں گی، تو پھر دیکھیں کیا بنتا ہے. یہ بتائیے گا بحیثیت چیئرمین کہ آپ کو لوگوں نے ووٹ دے کے منتخب کیا، آپ کو نہیں کیا ہے بلکہ تمام 25 ٹاؤنس کے چیئرمین کو کیا ہے اور کونسل بنائی ہے. آزاد خود مختار ریاستیں تشکیل پا چکی ہیں. لیکن اگر گورنمنٹ کی رولز کو دیکھا جائے اور وہ ٹی ایم سی کو دیتے ہیں کہ آپ بجٹ بنائیں، اور وہ بنا کے پیش بھی کر دیتے ہیں، دے دیتے ہیں، لیکن کونسل کے پاس تو اختیار ہے کہ جب تک منظوری نہیں کرے گورنمنٹ اس کو اپلائی نہیں کر سکتی. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو تو کسی سطح پر اعتماد میں لیے ہی نہیں گیا ہے، تو یہ بجٹ کیسے بنے گا؟ دیکھیے بجٹ تو بہرحال ہماری مرضی سے ہی بنے گا. ٹی ایم سی کیسے بنائے گا، اسے کیا پتہ یہاں کیا ہو رہا ہے. اور یہ ٹی ایم سی تو ہمارا ویسے بھی نیا بیچارہ کہیں سے آیا ہے. بجٹ تو مشاورت سے بنے گا، اور پھر جو اس کی نوک پلک سنبھالنی ہوگی وہ کونسل میں ہو جائیں گی. کونسل کی بغیر اپروول کے آپ لوکل گورنمنٹ کو بھیج ہی نہیں سکتے بجٹ. تو انشاءاللہ ہم اسے ایسی بات نہیں، جو بھی بنے گا واٹ ایور، لیکن کونسل میں جا کے ہم اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. آپ نے ہمارے سوال ان کے جواب بھی سن لیے. بہرحال یہ لانڈی ٹاؤن کے چیئرمین تھے عبدالجمیل خان، جو ماضی میں بھی رہے ہیں، ان کو بلدیاتی امور کا تجربہ ہے، لیکن بہرحال کراچی کا مینڈیٹ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. 9 چیئرمین لگ رہا ہے کہ وہ بہت حاوی ہیں اور ان سے شاید کوئی خوف یا خطرہ ہے. لیکن ٹاؤن اگر آباد ہو جاتے ہیں، ٹرانزیکشن پیریڈ ختم کرتے ہیں، تو اکتوبر میں یقینی طور پر چیئرمینوں کو قانون کے مطابق بحال کر کے اختیارات دینے چاہیے، تاکہ وہ آ کے کراچی کی گلی محلے جو ترس رہے ہیں، جہاں ترقیاتی کام نہ ہونے کے برابر ہیں، اس پر کاموں کو شروع کیا جا سکے. کیا لوکل گورنمنٹ سنجیدہ ہے یا غیر قانونی عمارت کی طرح خاموش؟ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی. ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے. KBS بلدیاتی نیوز.